हो क्या रहा है आईएमएफ की डील के साथ? हमसे फ्यूल सब्सिडी डिस्कस नहीं की। Fuel subsidy is a bad idea. गवर्नमेंट सीरियस ही नहीं है आईएमएफ प्रोग्राम के बारे में। Every successive government जो आती है वो IMF के साथ डील करके और जैसे पैसे मिलते हैं तो वो they go back on what they have signed. तो गवर्नमेंट को भी पता है कि भी there is a very slim chance कि ये IMF का एग्रीमेंट तो ऐसी चीजें कर रहे हैं जिससे IMF जो है वो उसको नाराज करने वाली बात। ये फ्यूल सब्सिडीज की हमने बात की, फिर लैपटॉप्स देना शुरू कर रहे हैं। 1000 अरब के करीब उनका महीने का एक्सपेंस है गवर्नमेंट का। इलेक्शंस कराने के लिए 61 बिलियन चाहिए, तो 61 बिलियन उनके पास है नहीं, 12,000 अरब उनके पास है बाकी एक्सपेंसेस करने को। आपने गवर्नमेंट ने सीवियर इंपोर्ट कंप्रेशन करके ट्रेड डेफिसिट को कम कर लिया। ट्रेड डेफिसिट थोड़ा सा सरप्लस कम कर दिया थ्रू सीवियर इंपोर्ट कंप्रेशन। फिर आपने चाइना को, सऊदी अरेबिया और यूएई को डील कर लिया, तो ये गाड़ी जो है डे टू डे बेसिस पे ये चला लेंगे। ये शॉर्ट से भी शॉर्ट टर्म काइंड ऑफ स्ट्रेटजी, डे टू डे स्ट्रेटजी, लेकिन कोई ओवरऑल प्लान जो है वो नजर नहीं आ रहा है। किस तरह से हम पाकिस्तानी जो इस वक्त मुश्किल में है रोजगार की तलाश में, उनको हम कैसे अब उनके लिए नौकरियां क्रिएट कर सकते हैं? वो जो मैं बार बार कहता हूँ कि इमीडिएटली एम्बार्क अपॉन सिविल सर्विस रिफॉर्म्स, पॉपुलेशन की प्लानिंग हमें शुरू करनी है, जुडिशियल रिफॉर्म्स की करनी है, हमने पाकिस्तान का बजट जो है वो दोबारा से लिखना है। इमीडिएटली हमें 25% जो है ना बजट, उसको स्लैश कर देना चाहिए। सब्सिडीज खत्म होनी चाहिए। सब्सिडी जो है वो टारगेट करें BISP के थ्रू। फोकस करने की जरूरत है एजुकेशन के ऊपर। अपने बच्चों को इस तरह से पढ़ाना है कि वो इनोवेटर्स बने। फोकस एग्रीकल्चर पे करें। एग्रीकल्चर अलोन कैन क्रिएट 2 मिलियन जॉब्स। हर कोल के डिपॉजिट्स हैं, उसमें आप फोकस करें, बजाय इंपोर्ट करें गाड़ियां, हम अपनी गाड़ी बनाएं। जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज एक हस्बे मामूल हर 2 हफ्ते के बाद हम एक स्पेशल ट्रांसमिशन करते हैं जिसमें पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान के माशी मसाइल और सियासी और गवर्नेंस बहरान जो हैं उनको किस तरह से जो है टैकल किया जाए, किस तरह से नबर्द आजमा हुआ जाए। हारून ख्वाजा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। आप कोई तारुफ की जरूरत नहीं, आप पहले उनको देख चुके हैं। हारून ख्वाजा साहब जो हैं वो गवर्नेंस के और मईशत के और बिजनेस के माहिर हैं, तो आज उनको हमने दोबारा से जहमत दी है कि जरा गुफ्तगू करें और हमें बताएं कि ये हो क्या रहा है आईएमएफ की डील के साथ, पाकिस्तान के माशी बहरान के साथ, और आगे होने वाला क्या है, इसका हल क्या है। जी हारून साहब वेलकम। विदाउट फर्दर अडू मैं आपसे स्ट्रेट अवे ये पूछना चाहता हूं कि आईएमएफ ने कहा है जी हमसे फ्यूल सब्सिडी डिस्कस नहीं की, जो ये वो देना चाह रहे हैं 100 रुपए का वो रिलीफ देना चाह रहे हैं मोटरसाइकिल वालों को, छोटी गाड़ियों वालों को, और अब आईएमएफ जो है वो कह रहा है कि जी हमसे तो बात ही नहीं की, इसलिए जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट है उसमें मजीद ताखीर होगी, आईएमएफ के पैसे नहीं आएंगे तो फिर मईशत का मसला और बढ़ेगा। अभी चाइनीज ने तो हमें बेल आउट किया है कुछ पैसे दे के, कुछ महीने डेढ़ के लिए। मैं आज अभी देख रहा था कि गुजारा हो जाएगा, लेकिन महीने के बाद फिर हम यहीं खड़े होंगे बैंकरप्सी के डिफॉल्ट के दहाने पर। तो ये बताइए कि ये फ्यूल सब्सिडी आपके ख्याल से जो ये इन्होंने गवर्नमेंट ने मौजूदा जो फाइनेंस टीम है इन्होंने ये बनाई है, सारी बातें है तो सियासी मकासद होते हैं अपने लोगों को खुश करने के लिए, लेकिन क्या ये इसकी जरूरत थी इन हालात में? मेरे ख्याल से फ्यूल सब्सिडी इज अ बैड आइडिया। उसकी the concept behind the idea is good कि आप जो जरूरतमंद हैं, जो मोटरसाइकिल वाले और रिक्शा और 800cc से नीचे वाले, उनको आप सपोर्ट करें। although question remains कि ये आपने कैसे डिसाइड किया कि 800cc है, why not 1000cc या 1200cc? बहरहाल arbitrary thinking इसमें है, लेकिन इसका मेन जो इशू है वो ये है, जो कि I'm assuming IMF वाले भी इसी तरह सोचेंगे कि जहां भी आप इस किस्म की डिस्टिंक्शन क्रिएट करते हैं कि जी एक इस सेगमेंट को 100 रुपया कम मिल रहा है, एक को 100 रुपया ज्यादा मिल रहा है, वहां पे एक काइंड ऑफ ब्लैक मार्केट क्रिएट हो जाएगी। और जैसी ब्लैक मार्केट क्रिएट होगी तो जो सस्ता पेट्रोल है उसकी जाहिर है मांग ज्यादा हो जाएगी, एंड इवेंचुअली जो आप अचीव करना चाह रहे हैं वो नहीं हो सकेगा। तो अगर आपने कुछ इस किस्म की स्कीम करनी थी तो इसको लिंक आप करते BISP के साथ, जो कि एक क्रेडिबल डेटा आपने इकट्ठा किया हुआ है, ओवर 10 साल से ज्यादा हो गया इसको, और जो कि एक्सेप्टेड बाय IMF एंड अदर इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस उसको एक्सेप्ट करते हैं। और अगर
आपका ये आर्ग्यूमेंट है कि BISP वालों के पास मोटरसाइकिलें नहीं है और गाड़ियां नहीं है, विच इज ऑल्सो अ वैलिड आर्ग्यूमेंट, तो आप उसको एनहेंस करें डेटा को, उसके अंदर आप और एक सेगमेंट क्रिएट करें जहां पे ये मोटरसाइकिल वाले और जिनको भी आप देना चाहते हैं टारगेटेड सर्विस करें। लेकिन इस तरीके से पेट्रोल पंप्स के ऊपर और शिनाख्ती कार्ड के साथ लिंक और मोटर रजिस्ट्रेशन वगैरह, जो कि बेशतर लोग तो करवाते ही नहीं है, आई डोंट थिंक इट्स अ वर्केबल। जी बिल्कुल। तो लेकिन इससे जो बड़ी बात है ना हारून साहब, आपने तो टेक्निकल तरीके से उसको एक्सप्लेन किया, बिल्कुल सही आप कह रहे हैं कि ये अल्टीमेटली तरीका भी टारगेटिंग का सही नहीं है और डेटा बेसिस हैं। लेकिन जो अहम नुक्ता जो निकल रहा है कि अब लोगों का ये कहना है कि शायद नियत ही नहीं है कि IMF का प्रोग्राम, जैसे अगर आपको याद हो ना, पिछले साल जब इमरान खान साहब को लगा था उनकी गवर्नमेंट जा रही है तो उन्होंने भी सब्सिडी, वो तेल की कीमतें बढ़ानी थी, नहीं बढ़ाई। अच्छा, अब इनको भी सारी बात लग रहा है कि जी इलेक्शन आने वाले हैं या वैसे कोई केयर टेकर आने हैं, जो भी अभी अफवाहें पाकिस्तान में तो हर वक्त ही कोई ना कोई चलता रहता है। तो आपको क्या ये मिफ्ता इस्माइल की जो बात उन्होंने जो इशारे से की है, आपको ये लग रहा है कि अब गवर्नमेंट सीरियस ही नहीं है IMF प्रोग्राम के बारे में? जी, मुझे बिल्कुल ये लग रहा है। सो पहले थोड़ा सा आप देखें कि IMF का पर्सपेक्टिव देखें कि सबसे पहले तो ऑन द फेस ऑफ इट तो वो ये कह रहे हैं जी कि आप फ्रेंडली कंट्रीज के साथ आप इन राइटिंग लेकर आए कमिटमेंट्स वगैरह, तो वो, लेकिन अगर आप फर्दर, ये आई थिंक हमारी वन ऑफ द प्रीवियस प्रोग्राम्स भी बात हुई थी कि एक ट्रस्ट डेफिसिट है, जैसा कि आपने कहा कि एवरी सक्सेसिव गवर्नमेंट जो आती है वो IMF के साथ डील करके और जैसे पैसे मिलते हैं तो वो दे गो बैक ऑन व्हाट दे हैव साइंड, रिटन साइन डॉक्यूमेंट्स के ऊपर। अच्छा, और वो फिर अपने पॉलिटिकल जो इंटरेस्ट है उनको सामने ले आते हैं। तो एक तो ट्रस्ट डेफिसिट, मेजर ट्रस्ट डेफिसिट एग्जिस्ट। दूसरा, अब आप ये देखें कि करंट सिचुएशन के अंदर जो आपकी जो चीज बाइंड करती है कंट्री को, कंट्री के सिटीजन्स के साथ एज वेल एज इंटरनेशनल वर्ल्ड के साथ, यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कंट्री, वो भी ग्रे के अंदर आ गई है। मतलब वो आधी कंट्री या मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी कह रही है जी कि वो कॉन्स्टिट्यूशन का ये मतलब है, और जो गवर्नमेंट है वो कह रही है कि नहीं जी इसका ये मतलब है, या आर्टिकल 254 आ गया, 90 डेज में इलेक्शन होने नहीं होने हैं, तो अब ये तो मामला सुप्रीम कोर्ट। तो फॉर नाउ द कॉन्स्टिट्यूशन इटसेल्फ हैज कम इन ग्रे। तो आप कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो आपके साथ इस सिचुएशन के अंदर डील कर सकें? तीसरा, वो हमने पहले भी डिस्कस किया था, जियोपॉलिटिक्स इसमें आ गई हुई है कि वो US वांट्स टू सी कि जी व्हिच साइड आर यू ऑन, हमारी तरफ है या चाइना के साथ है। एंड फाइनली मैं आपको ये बताऊं कि IMF जो मर्जी करता रहे, अब उनके पास बहुत क्वेश्चन है। अभी तो MEFP जो है वो जो कि महीना पहले मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से कहा था साइन हो गया, वो भी क्वेश्चन में आ गया है कि वो भी उसके ऊपर भी एग्रीमेंट हुआ है कि नहीं हुआ। तो वो ये MEFP, उसके ऊपर क्वेश्चंस आ गए हैं कि उसके ऊपर जो एग्रीमेंट हुआ है वो भी वैलिड है कि नहीं है, या हुआ भी है कि नहीं है। उसके बाद स्टाफ लेवल एग्रीमेंट होगा, जब वो होगा उसके बाद वो मैनेजमेंट को भेजेंगे वाशिंगटन DC में, फिर मैनेजमेंट जो है वो बोर्ड को भेजेगी। तो IMF को ना करने की जरूरत नहीं है, IMF कैन जस्ट कंटिन्यू टू प्ले अराउंड। तो ये तो IMF का लेंस हो गया। अब आते हैं आपके सवाल के ऊपर कि गवर्नमेंट सीरियस है कि नहीं है। तो आप देखें कि ऐसी सिचुएशन में आई थिंक ये तो अब आप और मैं अगर बात कर रहे हैं तो गवर्नमेंट को भी पता है कि भी देयर इज अ वेरी स्लिम चांस कि ये IMF का एग्रीमेंट तो वो मेरे हिसाब से एक और जो है डायरेक्शन उसके ऊपर जा रहे हैं। बल्कि वो तो अब ऐसी चीजें कर रहे हैं जिससे IMF जो है वो उसको नाराज करने वाली बात, ये फ्यूल सब्सिडीज की हमने बात की, फिर लैपटॉप्स देना शुरू कर रहे हैं। फिर आप देखें कि 1000 अरब के करीब उनका महीने का एक्सपेंस है गवर्नमेंट का, और इलेक्शंस कराने के लिए 61 बिलियन चाहिए। हाँ, तो 61 बिलियन उनके पास है नहीं, और 1000 अरब महीने का 12,000 अरब उनके पास है बाकी एक्सपेंसेस करने को। तो ये सारी चीजें ऑब्वियसली आपने ये सुना होगा, IMF ने भी अपने आप को डीलिंग किया है कि जी ये हमारा इलेक्शन के एक्सपेंस ना होने से कोई ताल्लुक नहीं है, पाकिस्तान में ये बजट के अंदर स्पेस है। तो अच्छा रजा, आप देखें कि मैं थोड़ा सा कंपेयर करना चाहता हूँ श्रीलंका के साथ। सो श्रीलंका में क्योंकि उसमें काफी पाबंदी वगैरह थी मीडिया के ऊपर, तो लोगों को कुछ पता नहीं था कि इकोनॉमी की क्या सिचुएशन है। और एक दिन वो उठे हैं लोग तो उनको पता लगा है कि जी डिफॉल्ट हो गया है, पेट्रोल नहीं है और बिजली नहीं है। और बिजली ये नहीं है कि 2, 4, 6 घंटे के लिए नहीं है, बिजली है ही नहीं, वो दिनों के लिए नहीं है, और पेट्रोल जो है वो है ही नहीं, दिनों के लिए नहीं है।
So this event جو کہ totally unexpected تھا public کے لیے, وہ it's kind of called a black swan event. سری لنکا کی. Yes. پاکستان میں یہ نہیں ہو رہا. پاکستان میں something like there's another event that we call grey rhino. یعنی کہ سب کو پتہ ہے. سب کو پتہ ہے کہ گرے رائنو کو ایکسپلین کر دیں ہمارے ناظرین کے لیے. بلیک سوان یہ ہوتا ہے کہ کمپلیٹلی ان ایکسپیکٹڈ ایک ایسا ایونٹ ہوا ہے جس کے نیگیٹو اثرات ہوتے ہیں, اور وہ پھر ہائنڈ سائڈ میں بندہ کہتا ہے کہ یار کاش میں نے یہ سوچ لیا ہوتا. گرے رائنو یہ ہے کہ اٹس کمنگ, ایوری ون از سیئنگ, سب کو پتا ہے کہ یہ ہونے والا ہے, اور اس کے باوجود بھی کچھ نہیں کیا جا رہا. اور وہ پھر ایونٹ جب ہوتا ہے تو اس کے اندر کوئی یہ نہیں ہے کہ کرائنگ اوور سپلٹ ملک, وہ پتا ہے سب کو کہ یہ ہونے کی طرف جا رہا ہے. تو پاکستان اور سری لنکا میں میرے حساب سے یہ ایک ڈفرنس ہے. اب آپ دیکھیں کہ گورنمنٹ میرے خیال سے کیا کر رہی ہے. بڑی انٹرسٹنگ چیز میں آپ سے شیئر کرتا ہوں, اور کہ جو ابھی انہوں نے ریلیز کیے ہیں جولائی سے جنوری تک کے نمبرز, اس میں ہماری جو امپورٹس ہیں اس سیویئر کمپریشن کے بعد وہ اس وقت $33 بلین کے قریب ہیں, جو کہ 21% ریڈکشن ہے پچھلے سال سے. رائٹ. آپ کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ 16 بلین ہے اس وقت, جو کہ 7% ریڈکشن ہوئی. رائٹ. اور آپ کی ریمیٹنس جو ہے وہ بھی 16 بلین ہے, جو کہ 11% ریڈکشن ہے, پچھلے سال 18 ارب تھی. اب آپ کی ایکسپورٹ 16 بلین, آپ کی ریمیٹنس 16 بلین 32 بلین ہو گئے, اور امپورٹس 33 بلین ہے. سو آپ نے گورنمنٹ نے سیویئر امپورٹ کمپریشن کر کے ٹریڈ ڈیفیسٹ کو قابو کر لیا. سو وہ امپورٹس جو ہے اس کو ایکسپورٹس اور ریمیٹنس سے وہ فائنینس کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں, اور ابھی سال کے 4-5 مہینے اور ہیں, یہ جنوری تک کے فگرز ہیں. تو آئی ایم پریٹی شیور کہ گورنمنٹ جو ہے اس کو ٹریڈ ڈیفیسٹ کو زیرو پہ لے آئے گی, اور ہو سکتا ہے ٹریڈ ڈیفیسٹ تھوڑا سا سرپلس میں بھی چل جائے تھرو سیویئر امپورٹ کمپریشن. رائٹ. اس کے بعد ان کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے, جو اوور آل جو فارن ایکسچینج کا خسارہ, وہ 3.8 بلین ہے, جو کہ 67% ڈاؤن ہے پچھلے سال سے. پچھلے سال 12 ارب ڈالر کا جو خسارہ تھا وہ 4 ارب پہ لے آئے ہیں. بالکل. مطلب یہ ہے کہ تقریباً ٹریڈ ڈیفیسٹ زیرو ہو گیا, تو باقی انہوں نے تقریباً کو 3 بلین کی جو ہے وہ ڈیٹ پیمنٹس کی ہیں, جو کہ اپنے ریزرو سے کی ہیں انہوں نے. سو آپ میرا پوائنٹ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے ایک بڑا کی جو میٹرک ہے وہ اچیو کر لیا ہے. ٹریڈ ڈیفیسٹ کو وہ تقریباً میچ کر گئے ہیں. اب صرف ان کی پرابلم یہ ہے کہ یہ پیمنٹس جو کرنی ہے ہم نے ڈیٹ کی, وہ کیسے کرنی ہے. اور اس کے لیے یہ گورنمنٹ کیا کر رہی ہے کہ وہ ڈے ٹو ڈے بیسس کے اوپر چل رہی ہے کہ جب بھی ڈیو ہوگا, نمبر 1 کمرشل ڈیٹ جب بھی ڈیو ہوگا وہ کمرشل ڈیٹ پے کریں گے, کیونکہ ان کو تھوڑے بہت جو بھی ریزرو ہیں 4-5 بلین کے, اس میں سے وہ پے کرتے رہیں گے. جہاں پہ آ گیا ملٹی لیٹرل کا ڈیٹ, جو کہ 48% پاکستان کا 126 بلین کا ڈیٹ جو ہے وہ ایکسٹینڈڈ اس کی ٹرمز ہیں, بہت کم انٹرسٹ ریٹ ہوتا ہے, تو اس کا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں, وہ تھوڑی بہت پیمنٹ ہوتی ہے. نہ مین جو ایشو ہے وہ بائی لیٹرل ڈیٹ ہے, جس کے اندر آپ کی کنٹری ٹو کنٹری, اس میں آپ کی مڈل ایسٹرن کنٹریز جو ہیں وہ ہیں, اور یہ 22% آپ کا وہ ہے, اور چائنا 17% اس میں سے اکاؤنٹ کرتا ہے. مین چیز اگر آپ نے چائنا کو, سعودی عربیہ اور UAE کو ڈیل کر لیا, تو یہ گاڑی جو ہے ڈے ٹو ڈے بیسس پہ یہ چلا لیں گے. اور وہ آپ نے دیکھا ہے کہ وہ ڈپلومسی کے تھرو چائنیز سے بھی بات کریں, سعودی عربیہ سے بھی کریں. تو یہ ہے جی, یہ ان کا میں نہیں کہوں گا پلان ہے, یہ ان کی اسٹریٹجی ہے, ان کی ڈے ٹو ڈے اسٹریٹجی ہے, جس کے اس لیے آپ کو منسٹر آف فائنانس جو ہے ریلیکس نظر آتے ہیں. وہ بار بار کہہ رہے ہیں کوئی ڈیفالٹ نہیں ہونا اور ہم چلا رہے ہیں. میرے خیال سے دس از واٹ دے آر ڈوئنگ. دس از این آلٹرنیٹ پلان ٹو IMF. I kind of partially agree with it, but I do not agree because it's a strategy, it's not a plan. یہ short سے بھی short term kind of a strategy, day to day strategy, لیکن کوئی overall plan جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. وجہ یہ ہے کہ import compression آپ sustainable نہیں ہے نا. آپ consistently import compression کر کے اپنے جو ہے foreign exchange reserves یا requirement کو meet نہیں کر سکتے, کیونکہ اس کی repercussion ہے exports کم ہوتی جائیں گی, فیکٹریاں بند ہوتی جائیں گی, اینڈ آپ کی انمپلائمنٹ کریٹ ہوتی جائے گی. 2 ملین انمپلائمنٹ آلریڈی کریٹ ہو گئی ہے, اور یہ پہنچ جائے گی 4 ملین کے اوپر. پاکستان کی 6-7% جو انمپلائمنٹ تھی وہ 10-11 پہ پہنچ گئی ہے, یہ 20% پہ پہنچ گئی. بالکل جی, یہ میں اسی پوائنٹ پہ آنے والا تھا کہ جو لوگوں کی اس وقت حالت ہوئی ہے اس پہ بھی تھوڑی بات کرتے ہیں, کیونکہ دیکھیے ہمیں تو اس پہ بھی بات ہونی چاہیے نا کہ جو عام لوگوں کے ساتھ
ہو رہا ہے. ایک تو مہنگائی، اوپر سے جو آپ نے خود اپنے انمپلائمنٹ کا فگر دیا، بے روزگاری جو ہے وہ بڑھی اور خدشہ ہے کہ مزید بڑھے گی. تو اب مجھے یہ بتائیے ان حالات میں آپ ذرا اپنا ہیٹ دوسرا پہنے نا، بزنس مین والا، انٹرپرینورشپ والا، کہ کس طرح سے ہم پاکستانی جو اس وقت مشکل میں ہے روزگار کی تلاش میں، ان کو ہم کیسے اب ان کے لیے نوکریاں کریٹ کر سکتے ہیں؟ کیا انسٹرومنٹس ہو سکتے ہیں؟ کیا اسٹریٹجی شارٹ ٹرم ہی ہوگی؟ ظاہری بات ہے یہ تو لانگ ٹرم کے تو مسئلے آگے ہیں، لیکن ابھی آنے والے مہینوں سالوں میں کیا کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے اگین شارٹ ٹرم تو کوئی فرینکلی کوئی سولوشن نہیں ہے. میڈیم ٹرم ہو سکتا ہے، لانگ ٹرم آف کورس ہو سکتا ہے، بٹ دیکھیں انڈرسٹینڈ یہ کریں کہ ایک کمپریہنسو پلان کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. باٹم لائن یہ ہے، یو ہیو ٹو ہیو اے سینسیبل پلان، جو ورکیبل پلان اور ریئلسٹک کائنڈ آف اے پلان. So let's go over that quickly. So I would break it down into 3 parts. ایک short term ہے جو کہ آپ کہیں کہ perhaps کوئی 90-day plan ہے، رائٹ، 3 مہینے کا پلان ہے. دوسرا جو ہے میڈیم ٹرم ہے جو کہ 6 مہینے کا پلان ہے، 6 مہینے سے 1 سال. اور پھر لانگ ٹرم جو ہے وہ 1 سے 3 سال کا پلان. یہ اس کو آپ 3 میں کیٹیگرائز کریں. اسی کے اندر پھر وہ آپ کی جاب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیسے آ سکتی ہے. تو اب keep also in mind کہ پاکستان کی جو جتنی اکانومی ڈاکیومنٹڈ ہے اتنی تقریباً انڈاکیومنٹڈ ہے. تو آپ کو ہیڈ سٹارٹ مل رہا ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، آپ سڑکوں پہ پاکستان کی دیکھ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ تو چل رہا ہے. اتنی ڈیسپریشن نہیں ہے جیسی سری لنکا کے اندر ہو گئی تھی. تو آپ کی ایک انڈاکیومنٹڈ اکانومی ارسپیکٹو آف ڈاکیومنٹڈ کو کیا ہو رہا ہے وہ تھوڑا بہت کام چلا رہی ہے. اب وہ کیا ایسا پلان ہے جس سے یہ ہم اس ناٹ اونلی جاب کریشن کریٹ کریں، لیکن ہم ایک اوور آل جو یہ پاکستان کا سسٹمک پرابلم آ رہا ہے، یہ جو بار بار ہم IMF کے پاس جانا پڑتا ہے، ہمیں قرضے لینے پڑتے ہیں، ہمیں فارن ایکسچینج کی پرابلم ہوتی ہے، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے. تو کوئکلی وہ 90 ڈیز اسٹریٹجی سے شروع کرتے ہیں جو آپ کی شارٹ ٹرم ہے. اس میں آبویسلی آپ IMF اور باقی لینڈرز کے ساتھ کنٹینیو کریں گے ڈائلاگ. آپ وہ جو میں بار بار کہتا ہوں کہ امیڈیٹلی امبارک اپون سول سروس ریفارمز، اس کے بغیر کچھ نہیں ہونے والا، کیونکہ انہوں نے کرنا ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. آپ سے بہتر کون جانتا ہے؟ اور یہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ جی سال ہر سال لگیں گے. آل دیٹ اس میں بڑی آسانی کے ساتھ ہم اسی سسٹم کو تھوڑا بہت ٹویک کر کے اس کو امیڈیٹلی شارٹ ٹرم کے اندر ہم یہ ریفارمز کر سکتے ہیں. پاپولیشن کی پلاننگ ہمیں شروع کرنی ہے، جوڈیشل ریفارمز کی کرنی ہے. ہم نے اس کے اوپر بہت دفعہ بات کی ہے. پاکستان کا بجٹ جو ہے وہ دوبارہ سے لکھنا ہے، میننگ فل ڈاکیومنٹ بنانا ہے، تاکہ ہم کو پلان کریں تو وہ اسی ڈائریکشن کے، کسی کنٹری کو اس پلان کی ڈائریکشن میں لے کر جائیں. پھر میں یہ ہے کہ امیڈیٹلی ہمیں 25% جو ہے نا بجٹ، اس کو سلیش کر دینا چاہیے. یہ ان نیسیسری ایکسپینسز جو ہیں ہمیں ایبسولوٹلی اچیویبل ہے 25%، اور اس کو تھوڑا سا مائکرو مینیج کرنے کی ضرورت ہے، لیکن یہ ہو سکتا ہے. نیکسٹ آپ کی جو بگیسٹ امپورٹ ہے وہ 18 سے 20 بلین ڈالر کی، وہ آئل اینڈ گیس کی ہے. اس کے لیے آپ امیڈیٹلی، میں نے اس کو لکھا بھی ہے، آپ کے ساتھ پروگرام بھی کیا ہے کہ آئل اینڈ گیس جو ہے وہ ایران کے ساتھ اور یہ رشیا کے اوپر پچھلی گورنمنٹ میں اور اس گورنمنٹ نے اس کے اوپر بہت کام کیا ہے. اس کو امیڈیٹلی ان 2 کنٹریز کے ساتھ ہمیں جو بھی ڈپلوماسی کرنی ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ، اس طرح سے بھی ہے، ہمیں یہ سستا پیٹرول اور گیس جو ہے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. FBR کو امیڈیٹلی، جیسے میں نے شاید لکھا تھا یا آپ سے بات بھی کی تھی، کہ FBR کو تو اب آپ فوکس کرائیں کہ نئے ٹیکس لے کر آئیں اور ان کو ڈی لنک کر دیں ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز کے ساتھ. اس کے لیے ایک پروفیشنل باڈی بنائیں. اس سے آپ کی بزنس کمیونٹی کے اندر ایکسٹریم کانفیڈنس آئے گا. یہ بڑے زبردست انٹرپرینرز ہیں، اگر آپ ان کو موقع دیں تو یہ خود ہی آپ کو میریکلز کر کے دکھائیں گے، لیکن وہ اس ڈپارٹمنٹ کی وجہ سے آگے نہیں آتے. دین یہ ساری میں شارٹ ٹرم بات کر رہا ہوں کہ آپ کو مارکیٹ کا اور ایکسچینج ریٹ جو ہے اس میں جو آپ کا آفیشیل اور مارکیٹ، اس کا ڈفرنس کم کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ مارکیٹ بیسڈ، میں یہ نہیں کہہ رہا فری فلوٹ کریں، لیکن مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ، تاکہ آپ کی ریمیٹنسز بڑھیں. Again, something which is not a long term thing, short term it can be done easily. اچھا، پھر import compression کنٹینیو کریں، لیکن آپ کو جو آپ کے اسینشلز ہیں وہ تو اس کے اوپر آپ سٹاپ نہیں کر سکتے. یہ آئل گیس وغیرہ جو ہے وہ آپ کو امپورٹ کرنا پڑے گا. آپ کو اسینشل میڈیکیشنز وغیرہ، آپ کے نیوکلیئر پلانٹس چل رہے ہیں، آپ کے ڈیفینس ریکوائرمنٹس وغیرہ ہیں، یہ ساری چیزیں یہ تو آپ کو کرنی پڑیں گی. لیکن ایکسپورٹس جو ہیں، ایسی ایکسپورٹس جو کہ نیٹ پازیٹیو میں ہوتی ہیں،
जिसके अंदर इंपोर्ट कम करनी पड़ती है और एक्सपोर्ट उससे ज्यादा हो जाती है, उनको आप कंटिन्यू करें, उनकी इंपोर्ट्स आप अलाउ करें. एंड फाइनली जो आईटी जो है, आईटी इज अमेजिंग, यू नो, इट्स एक्चुअली उसके अंदर तो कोई खास एक्सपेंस करना नहीं पड़ता, कोई इंपोर्ट करनी पड़ती है, सारी एक्सपोर्टेबल सरप्लस क्रिएट करती है, उसके ऊपर फोकस करें. अगेन सारी ये शॉर्ट टर्म चीजें हैं जो कि मुझे नहीं समझ आ रही क्यों नहीं हो रही अभी तक. फाइनली सारी सब्सिडीज विथड्रॉ करें. आप सब्सिडीज जब किसी को देते हैं तो कीप इन माइंड कि वो आप किसी सोसाइटी किसी और सेगमेंट की एक्सपेंस के ऊपर दे रहे हैं. सब्सिडीज खत्म होनी चाहिए ताकि सबको पता लगे कि आप फेयर प्ले और एक मार्केट बेस्ड सिस्टम प्रोवाइड करें, और सब्सिडी जो है वो टारगेट करें BISP के थ्रू. ये कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि शॉर्ट टर्म के अंदर हो सकती हैं. अब आ जाएं मीडियम टर्म के ऊपर. मीडियम टर्म में फर्स्ट थिंग, आपको याद है हम कंसिस्टेंटली बात करते हैं प्रोडक्टिविटी की, हमें फोकस करने की जरूरत है एजुकेशन के ऊपर. अब एजुकेशन में जरूरी नहीं है कि जी आप बजट जो है वो 4, 5, 6 टाइम्स इस वक्त कर दें. अभी तो पहले जरूरत ये है कि भाई जो है उसको तो सही तरह स्पेंड करो ना. आप जो बच्चे पढ़ा रही हैं वो क्या पढ़ के क्या बने. So you need to create your children when they come out of school, they become mathematicians, scientists, researchers. आपको ये innovators चाहिए. आप यकीन करेंगे पाकिस्तान पैटर्न दुनिया में जो कंट्री सबसे ज्यादा पैटर्न बनाती है, इनोवेट करती है, वो कंट्रीज जो है दुनिया की टॉप की है. दुनिया की तकरीबन 60% जो इजादात हैं वो अमेरिका के अंदर होती हैं. अब सारा वर्ल्ड 40 करता है, अमेरिका 60, और वो जो 40 होती हैं वो भी सक्सेसफुल नहीं हो सकती जब तक वो अमेरिका में जाएं. और आप यकीन करें कि पाकिस्तान का, मैं देख रहा था डेटा, कि वो कुछ साल पहले पाकिस्तान का एक पेटेंट था, और वो पेटेंट जो है वो था कि जी वो गर्मियों में जब लोड शेडिंग होती है तो ये फलाना फ्रिज जो है वो पानी इतनी देर ठंडा रखता है. मतलब एक मीनिंगलेस सी चीज, यानी किसी किस्म की इजादात यहाँ पे नहीं होती. तो आपने अपने बच्चों को इस तरह से पढ़ाना है कि वो इनोवेटर्स बने. वो पाकिस्तान एक काइंड ऑफ फ्यूचरिस्टिक सोसाइटी में कन्वर्ट हो. नेक्स्ट, स्किल्स के ऊपर फोकस करें आप. उसमें इमीडिएट अलायंसेज, आप जर्मनी की GIZ है, उसके अंदर आप चाइनीज हैं, उसमें सिटीज एंड गिल्ड्स है, और प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व करें. आप 1 मिलियन लोग इमीडिएटली ट्रेन कर सकते हैं, और 3-4 साल बाद 1 करोड़ पर एनम आप ट्रेन कर सकते हैं. एग्रीकल्चर, आपने जॉब्स की बात की, ये अभी जो सिचुएशन आ रही है आप देखेंगे इट्स ऑलरेडी स्टार्टेड. इमिग्रेशन जो है वो उल्टी तरफ होना शुरू हो जाएगी. वो जो आपके बड़े शहर हैं उससे वापस आपके रूरल एरियाज के अंदर लोग जाना शुरू हो जाएंगे जैसे जैसे अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगी. तो फोकस एग्रीकल्चर पे करें. एग्रीकल्चर अलोन कैन क्रिएट 2 मिलियन जॉब्स, 20 लाख जॉब्स क्रिएट कर सकता है. और करना क्या है, सिर्फ हम इतने पीछे हैं एग्रीकल्चर में कि हम कुछ भी कर लें तो वो बहुत ज्यादा उसका हमें बेनिफिट होगा. आपका वीट जो है वो मतलब 40 मन से नीचे हम पर एकड़ हमारी प्रोडक्शन है. अगर सिर्फ आप सीड उसका बीज ठीक लगा लें तो वो 60 मन पे पहुंचे, 50% इंक्रीज हो सकती है. तो इसके अंदर बहुत काम करने की जरूरत है, और बहुत क्विक रिजल्ट्स, आपको 6-8 महीने के अंदर रिजल्ट्स मिल सकते हैं. जॉब क्रिएशन अलग होगी. सो वीट, कॉटन, ऑयल सीड्स, पल्सेस, टी, इसके ऊपर फोकस करें ताकि कोई इंपोर्ट ना करना पड़े, शॉर्टेजेस ना हो फूड की. शुगर और राइस में आप ऑलरेडी खुद कफील हैं. एंड ऑल्सो फोकस ऑन डेयरी एंड लाइफ स्टॉक. इससे जो है इनकम जनरेशन हो सकती है, एसेट बिल्डिंग हो सकती है, जो नॉट वेरी जो पुअर क्लास है उसके लिए. नेक्स्ट, हमारी SOEs जो हैं, जो स्टेट ओन्ड एंटिटीज, इन जो लॉस मेकिंग है इमीडिएटली बंद होनी चाहिए. इनका जो भी करना है, इनको बेचना है, आउटसोर्स करना है, JVs करने हैं, ये इमीडिएटली इनसे जान छुड़ाएं. गवर्नमेंट का कोई काम नहीं है. और ये डिस्कोज वगैरह जो हैं इनको आप छोटा साइज करें. मसलन लेस्को है, इसको आप लाहौर के टाउन जो 9-10 टाउन है उसके मुताबिक ब्रेक करें. जो तकरीबन 20 लाख या 20 से 30 लाख की पॉपुलेशन का एक डिस्को होना चाहिए, उसको आउटसोर्स करें 20, 25, 30 साल के लिए. कंपटीशन क्रिएट करें, इसी से प्राइसिंग डाउन आएगी, सर्विस बेहतर होगी. एंड देन फाइनली मीडियम टर्म में मैं समझता हूँ लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस फौरन कराने चाहिए हमें within 180 days. और LGO 2001, अगर आपके पास बेहतर नहीं है सोल्यूशन कोई, तो LGO 2001 की सिमत के ऊपर आपको ये कराना चाहिए. बीच में सिविल सर्विस रिफॉर्म्स, बीच में ही वो पुलिस रिफॉर्म्स आ जाएंगे जिसमें पब्लिक सेफ्टी कमीशन हो और पुलिस पब्लिक के नीचे हो, जैसे इस वक्त कोई कुछ वगैरह नहीं है. तो ये आपके आगे मीडियम टर्म.
کوئی آپ کا سوال ہے تو میں فائنلی کچھ پوائنٹس. نہیں آپ کریں بات, بالکل میرا کوئی نہیں, میں سن رہا تھا کہ یہ ساری آپ نے جو کہ مختلف ایریاز میں بات کریں. اینی وے پلیز کمپلیٹ. جی تو فائنلی اب لانگ ٹرم میں کیا ہے, اس میں آپ نے فوکس کرنا ہے کہ اپنا فیول مکس جو آپ کا فیول جو ہے وہ امپورٹڈ فیول سے ڈائیورٹ کرنا ہے اپنے لوکل فیول کے اوپر. لوکل فیول میں آپ کے پاس زبردست ہر کول کے ڈپازٹس ہیں, اس میں آپ فوکس کریں. 2600 سے میگا واٹ سے زیادہ تھر کول ماشاءاللہ پروڈیوس کریں. اس کے اوپر وار فوٹنگ کے اوپر اس کو جتنا میکسیمم آپ کر سکتے ہیں وہ کریں. آپ ہائیڈرو جو پانی سے بجلی جنریٹ ہوتی ہے اس کے اوپر کنٹینیو کریں فوکس کرنا. بھاشا ڈیم آلریڈی ان پروسیس ہے. اینڈ ونڈ ہوا سے بجلی, پن بجلی جو ہے اس کے اوپر بہت فوکس کریں. تو آپ کی جو آہستہ آہستہ جو ہے امپورٹڈ فیول کے اوپر ریلائنس کم ہوتی جائے گی. دین کمز مائننگ اگین, چائنیز کو انوالو کریں. یہاں پہ جو آئرن ہے, کاپر ہے, گولڈ کے ذخائر ہیں, اس کے اندر آپ پراپرلی ان کو ماڈرن طریقے سے مائن کریں تاکہ آپ کو یہ ایلیمنٹس جو یہ میٹلز جو ہیں باہر سے نہ منگوانے پڑیں. اسی سے انڈسٹری کو سپورٹ ملے گی اور فردر نئی انڈسٹری کریٹ ہوگی. ایک میرا جو فیوریٹ ہے کہ دیکھیں آپ ہر دنیا کی ہر کار مینوفیکچر سے آپ کار منگوا رہے ہیں, تو ایک پاکستانی کار کیوں نہیں بن سکتی. میں پاپام جو ہے وہ آٹوموٹیو انڈسٹری کے ریپرزینٹیو, میں ان کے ساتھ بیٹھا تھا, میں ان سے بڑی ڈیٹیل میں گفتگو کی کہ ہم آخر پاکستان میں پاکستانی گاڑی کیوں نہیں بنا سکتے جو کہ 100% نہیں تو 98-97% پاکستانی ہو. انہوں نے مجھے کہا جی کہ 1980s میں آپ سوال کرتے تو یہ ہو سکتا تھا, اب اٹس نیکسٹ ٹو امپاسبل. however it is not impossible. تو محنت کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں سر جوڑنے کی ضرورت ہے کہ یہ بھی پاسبل ہے کہ بجائے امپورٹ کریں گاڑیاں, ہم اپنی گاڑی بنائیں, اس کو پہلے یہاں پہ ٹرائی کریں اور آہستہ آہستہ اس کی کوالٹی بڑھا کے ہوپ فلی فیوچر میں ایکسپورٹ کریں. نیکسٹ آپ کا وہ 20 ملین تو آپ کی جاب کریشن ہو گئی ایگریکلچر میں. اب 20 ملین جو ہے آپ انفراسٹرکچر کے تھرو, تو 6 نئی سٹیز, نیا لاہور, نیا کراچی, نیا پشاور, آپ کی خیرپور میں ایک سٹی بنتی ہے, نیا ملتان بنتا ہے. سو وہ 6 سٹیز ہیں. اس کے اوپر پنڈ دادن خان کے اندر یہ برانڈ نیو سٹیز. دیکھیں چائنا کی گروتھ کا ماڈل جو ہے وہ سٹیز کی گروتھ کا ماڈل تھا, اور وہ انہوں نے انڈسٹریل سٹیز بنائی تھی جس کے اندر صرف رہنے کی اور ریزیڈینشیل نہیں, اس کے اندر انڈسٹری بھی ساتھ ہوتی تھی. تو یہ آپ کریں. ساتھ آپ 30 نئی انڈسٹریل اسٹیٹس بنائیں اور 5 لاکھ لو انکم گروپ کے لیے آپ گھر بنائیں. تو اس الون اس انفراسٹرکچر کی ایکسرسائز سے آپ کے 20 لاکھ جابس کریٹ ہو سکتے ہیں. اینڈ فائنلی 1-2 پوائنٹس جو ہیں, بیسک ہیلتھ یونٹس کو آپ ریپلیس کرنے کے لیے 1000 موبائل ہیلتھ یونٹس کریٹ کر سکتے ہیں. یعنی کہ ہاسپٹل جو ہے وہ لوگوں کی دہلیز پہ جو ہے, بجائے لوگ جو ہے وہ چل کے ہاسپٹل کی طرف آئیں. اور ٹیچنگ ہاسپٹل جو ڈسٹرکٹ میں ہیں ان کو کنورٹ آپ کریں, جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ان کو کنورٹ کریں ٹیچنگ ہاسپٹلس کے اندر ٹو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ. سو فار انسٹنس لیا بھکر وغیرہ کے اندر وہ جتنے یہ چھوٹے چھوٹے ڈسٹرکٹ ہیں, وہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ یا فیصلہ آباد یا ملتان یا لاہور جانا چاہتے ہیں اپنی ڈاکٹر بننے کے لیے, تو لیکن وہاں کے کوئی لوگ نہیں ہوتے. تو وہاں کے لیا کے لوگ لیا کے ڈاکٹر پروڈیوس کریں اور وہ لیا میں ہی رہیں, تب تک نہیں ہو سکتا جب تک آپ وہاں پہ ٹیچنگ ہاسپٹلس نہ بنائیں. تو یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تھرو ہو سکتی ہے. آپ اوورسیز پاکستانیز کو اس میں انوالو کر سکتے ہیں, اوورسیز جو ڈاکٹرز ہیں. اینڈ فائنلی جو آپ کی ریلوے ہے جو کہ 9000 کلومیٹر رہ گئی, 12000 کلومیٹر تھی 1960 کے اندر, وہ 9000 رہ گئی ہے, اس کو دوبارہ سے ری بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. اور فریٹ جو ہے جو ہم ٹرکوں کے اوپر دیکھتے ہیں, ہماری سارا انفراسٹرکچر خراب ہو جاتا ہے. وہ دنیا کے اندر فریٹ جو ہے وہ زیادہ تر 75-80% فریٹ جو ہے وہ ریلوے کے اوپر ہوتا ہے, وہ روڈز کے اوپر نہیں ہوتا. صحیح. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ, میرا فیوریٹ سبجیکٹ جس کے اوپر کافی ڈبیٹ ہو رہی ہے, آپ کے ساتھ بھی ہوئی ہے, وہ یہ ہے کہ ہمیں ایٹ سم پوائنٹ نئے پروونسز بنانے کی ضرورت ہے, جس میں بڑی اسٹرانگلی فیل کرتا ہوں کہ ہمارے ایگزسٹنگ ڈسٹرکٹس جو ہیں ان کو پروونسز بنا دینا چاہیے, بجائے اس کے کہ ڈویژنس کو پروونسز بنائیں اور پھر ڈویژنس جو ہیں وہ نیچے نہ دیں پھر لوکل گورنمنٹ کو, اور پھر ویئر بیک. تو یہ ہے جناب ایک پلان جو کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں نہیں, اگر میں سمجھتا ہوں ان میں سے 1/3 پہ بھی امپلیمنٹیشن ہو جائے تو یقیناً جو بھی کرائسس بنا ہوا ہے وہ ایڈریس کیا جا سکتا ہے. اب مسئلہ یہی ہے کہ یہ سب کرنے کے لیے ملک میں استحکام چاہیے, سیاسی بھی, اور ایک طرح کا ایک کنسنسس چاہیے کہ یہ جو لوگ پالیسی میکرز ہیں وہ ان کے اوپر اگری کر کے ان کو سٹارٹ تو کریں. پتہ نہیں کب سٹارٹ کریں گے اور کہاں سے کریں گے. بہرحال ہمارے وقت جو ہے اس شو کا وہ ختم ہو گیا ہے, اور انشاءاللہ ہم دوبارہ ناظرین
تقریباً 10-12 دن کے بعد یہاں موجود ہوں گے، اور یہ جو کچھ نکات جو آخر میں سنے آپ نے صحت کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے، انفراسٹرکچر کے حوالے سے، نوکریوں کے حوالے سے، ان میں مزید تفصیل سے بات کریں گے. لیکن امید کرتے ہیں کہ اس سے پہلے کوئی نہ کوئی معاشی صورتحال، معاشی جو صورتحال کا حل نکل آیا ہوگا، اور کچھ استحکام بھی آ گیا ہوگا. لیٹس سی. اس کے ساتھ ہی خدا حافظ.